إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما آمين حمد و ثنا تعریف و توصیف کبریائی و بڑائی عظمت و بزرگی رفعت و بلندی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار ہیں جو تنے تنہا اس کائنات کا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، احکم الحاکمین ہے اور علی کل شیء قدیر ہے۔ بعدہ درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء کرام کی ہستیوں پر، بالخصوص آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر۔ محترم سامعین کرام، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کائنات میں جلوہ گر ہو کر اللہ کے حکم پر لوگوں کو جس دعوت سے آشنا کیا وہ دعوت دعوت اسلام ہے۔ اسلام ایک ایسے ضابطے اور نظام کا نام ہے جو زندگی کے تمام پہلوؤں پر محیط ہے۔ اس لیے جو شخص اپنے آپ کو مسلمان کہلوانا چاہے، اپنا شمار مومنوں میں کروانا چاہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس طرح ایمان لے کر کے آئے جس طرح ایمان صحابہ کرام لے کر کے آئے تھے۔ اللہ رب العالمین نے بھی قرآن مجید کے اندر یہی بات کہی ہے، فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، کہ اگر دنیا کے لوگ اس طرح ایمان لے کر کے آئے جس طرح صحابہ کرام ایمان لے کر کے آئے تھے، تب اللہ رب العالمین ان کو ہدایت یافتہ لوگوں میں شمار کرے گا۔ یعنی ایمان کے لیے
हिदायत के लिए ये शर्त है कि ईमान उस तरह का हो जिस तरह का ईमान सहाबाए किराम का था। और एक बात गौर तलब है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरे कुरान मजीद के अंदर कहीं भी नजात के लिए सिर्फ कलमा तैयबा के इजहार और उसके पढ़ लेने को काफी करार नहीं दिया। ये नहीं कहा कि जो इंसान ईमान लेकर के आए, अल्लाह पर ईमान ले आए, नबी की रिसालत पर ईमान ले आए, वो नजात हासिल कर लेगा, बल्कि जहां भी जन्नत का, जहन्नम से बचने का तस्किरा और नजात हासिल करने का तस्किरा किया, वहां ईमान के साथ साथ किसी और चीज का भी इजाफा किया है। फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर, इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, ए लोगों सुन लो, जो ईमान लेकर के आए हैं उनको नजात हासिल होने वाली नहीं है, जो ईमान लेकर के आए हैं वो नजात पाने वाले नहीं है, बल्कि नजात हासिल करने वाले तो वो लोग हैं जिन्होंने ईमान लाने के बाद नेक आमाल किए हैं, जिन्होंने ईमान लाने के बाद अच्छे आमाल किए हैं, जिन्होंने ईमान लाने के बाद आमाल सालिहा किए हैं। अब अच्छे आमाल क्या है, इसकी वजाहत भी अल्लाह ने कुरान के अल्फाज में नकल कर दी। फरमाया व अकामुस सलात व आतुज जकात, अच्छे आमाल ये हैं, नेक आमाल ये हैं कि नमाज कायम की जाए और अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में जकात अदा की जाए, अच्छे आमाल ये हैं कि नमाजों की पाबंदी की जाए और जकात अदा की जाए। लहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम, इन लोगों का अजर व सवाब अल्लाह रब्बुल आलमीन पर वाजिब हुआ। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, यही वो लोग हैं जो हश्र के मैदान में, जो कल कयामत के दिन नगम ज़दा होंगे। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, और ना ही जहन्नम से खौफ ज़दा होंगे। कौन लोग? जो ईमान लेकर आए और ईमान के साथ साथ अमले साले को भी मरबूत जाना, सिर्फ कलमे का इजहार कर लेना, जुबान से कलमा पढ़ लेना, कि इंसान को मुसलमानों की बिरादरी में दाखिल तो कर देता है, लेकिन नजात पाने के लिए, नजात हासिल करने के लिए सिर्फ कलमा तैयबा का इजहार काफी नहीं है, बल्कि उसके साथ एक चीज का और इजाफा करना पड़ेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरह यूनुस के अंदर, इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, जिन लोगों ने नेक आमाल किए, नजात उन लोगों के लिए जिन्होंने ईमान लाने के बाद नेक आमाल किए, जिन्होंने ईमान लाने के बाद नेक आमाल को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लिया, नेकियों का इर्तकाब किया ईमान लाने के बाद, नजात उन लोगों के लिए है। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, वो लोग जो जन्नत की मंजिल के राही बनेंगे, वो लोग जो जन्नत में दाखिल होने वाले बनेंगे, वो लोग जो नजात हासिल करने वाले बनेंगे, वो लोग होंगे जिन्होंने ईमान लाने के बाद नेकियों का इर्तकाब किया, जिन्होंने ईमान लाने के बाद आमाले सालिहा को अपनी जिंदगी का एक हिस्सा बना लिया। और यहां से आप कह सकते हैं कि मुसलमान दो तरह के होते हैं, एक मुसलमान होता है कानूनी और एक मुसलमान होता है हकीकी। कानूनी मुसलमान वो है जो कलमाए तौहीद का इकरार करता है, अल्लाह की तौहीद को मानता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को तस्लीम करता है, मानता है, तो ऐसा शख्स कानूनी तौर पर मुसलमानों के जुमरे में शुमार हुआ। और इन्हीं लोगों को मुखातब करके अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा था, قَالَتِ الْأَعْرَابُ آمَنَّا قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا, कुछ आराबी कुछ देहाती अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे, अल्लाह के नबी हम ईमान लेकर के आए हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, क्या है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनसे फरमा दीजिए कि तुम ये ना कहो कि हम ईमान लेकर के आए हैं, बल्कि ये कहो कि हम इस्लाम लेकर के आए हैं। क्या मतलब? कि तुमने अल्लाह की तौहीद को मान लिया, रिसालत को मान लिया, तो तुम कानूनी तौर पर मुसलमानों के जुमरे में शुमार हुए। हकीकी मुसलमान कौन है? हकीकी मुसलमान वो है जो तौहीद को मानता है, रिसालत को मानता है, और रिसालत को, तौहीद को मानने के साथ साथ उन अनासिर को भी अपनी जिंदगी में शामिल करता है जिनको शामिल करने का हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर दिया है। यह है हकीकी मुसलमान। और इसीलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया था,
सहाबाए इकराम से फरमाया था कि अगर तुम किसी बस्ती पर हमला करो तो रात में शब खून ना मारो, किसी बस्ती पर रात में हमला ना करो बल्कि सुबह का इंतजार करो, सुबह का इंतजार करो। हमला करने से पहले अगर उस बस्ती में अजान दी जाती है, अगर उस बस्ती में हैया अला सला और हैया अल फला की सदाएं बुलंद की जाती हैं, अगर उस बस्ती के अंदर अजान दी जाती है और लोग नमाज के लिए अपने घरों से निकलते हैं, लोग अपने घरों से मस्जिदों के लिए निकलते हैं, तो उस बस्ती पर हमला ना करना, तुम उस बस्ती पर हमला ना करो क्योंकि वो बस्ती मुसलमानों की बस्ती है। लेकिन अगर किसी बस्ती में अजान ना दी जाए, इस्लाम के दावों के बावजूद लोग इस्लाम का दावा तो करें लेकिन लोग अपने घरों से नमाज के लिए ना निकलें, तो ऐसी बस्ती पर तुम हमला करना क्योंकि वो बस्ती मुसलमानों की बस्ती नहीं है। आज इंसान क्या समझता है कि कलमे का जुबान से इकरार कर ले, नबी की रिसालत को मान ले, गया जन्नत में, वो जन्नत में दाखिल हो गया, वो खुद को जन्नती समझने लगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि सिर्फ ईमान ले आना, सिर्फ कलमे तौहीद का इकरार कर लेना, ये इंसान की निजात के लिए काफी नहीं है। और हकीकी मुसलमान, हकीकी इस्लाम के लिए उन उसूल व ज़वाबित का मानना ज़रूरी है जिनका हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिया है और जिनका हुक्म अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है, ये हकीकी मुसलमान होगा। और जिन बातों का हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिया है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन बातों का हुक्म दिया है, उनमें से पहली चीज़ है इकामत सलात, यानी नमाज को कायम करना। जो शख्स नमाज अदा नहीं करता है तो हकीकी इस्लाम से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। वो कानूनी तौर पर मुसलमानों की बिरादरी में तो शामिल हो सकता है, अपने आप को मुसलमान कहलवा सकता है, लेकिन हकीकी इस्लाम से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। और जो नमाज को छोड़ दे, अल्लाह के नबी के फरमान के मुताबिक, ऐसा शख्स दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है। और नमाज छोड़ना ये एक ऐसा अमल है जो इंसान को जहन्नम में दाखिल करवा देता है। जब जहन्नमी लोग जहन्नम के अंदर दाखिल कर दिए जाएंगे, जहन्नम में फेंक दिए जाएंगे, तो लोग उनसे सवाल करेंगे, मा सलककुम फी सकर, मा सलककुम फी सकर, किस चीज ने तुम्हें जहन्नम में दाखिल कर दिया, किस चीज ने तुम्हें जहन्नम में फिकवा दिया। आए हाजी साहब, तुम कलमे का तो विर्द किया करते थे, तुम तो आयते करीमा की तलावत किया करते थे, तुम तो कलमे का विर्द किया करते थे। अय चौधरी साहब, तुम्हारी चौधराहट को लोग तस्लीम किया करते थे। अय हाजी साहब, मार्केट में लोग तुम्हें सलाम किया करते थे, तुम्हारी इतनी ताकत थी, तुम्हारी इतनी पावर थी। अगर तुम जिस बात का हुक्म देते थे, लोगों के अंदर इतनी हिम्मत नहीं होती थी कि तुम्हारी किसी बात की मुखालिफत कर दें, लोगों की इतनी हिम्मत नहीं होती थी। तुम दुनिया के अंदर तो मेरे साथ रहा करते थे, मेरे साथ कारोबार किया करते थे, मेरे साथ बैठते थे, उड़ते थे। आज क्या मसला है, आज क्या वजह है कि मैं तो जन्नत में हूं और तुम जहन्नम में दाखिल कर दिए गए, सबब क्या है? तो जहन्नमी लोग जो जवाब देंगे, उनके अल्फाज को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में दर्ज किया है, वो लोग जवाब देंगे, लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम दुनिया के अंदर नमाज कायम करने वाले नहीं थे, हम दुनिया के अंदर पुख्ता नमाजी नहीं थे, हम दुनिया के अंदर पक्के नमाजी नहीं थे, हम दुनिया के अंदर नमाजों का जनाजा निकाला करते थे। आज इंसान समझता है कि कलमा पढ़ ले और जन्नत में दाखिल हो जाएगा, इतना आसान नहीं है। और एक हदीस में अल्लाह के नबी फरमाते हैं, बुखारी शरीफ की रिवायत है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, लकद हममतु अन आमुरा बिहतबिन फयुहतब, मेरा जी चाहता है, मेरा दिल करता है कि मैं लकड़ियों को जमा करूं, सुम आमुरा बिसला, फिर मैं नमाज का हुक्म दूं, फलयुअज्जन लहा, तो उसके लिए अजान कह दी जाए, सुम आमुरा रजुलन, में एक आदमी को हुक्म दूं, फल या उम्मन नास, कि वो लोगों को इमामत करवाए,
ثم اخالف الى رجال, اور میں جا کر کے مدینے کی گلیوں میں چکر لگاؤں, میں جا کر کے لوگوں کو دیکھوں, ان کے گھروں میں جھانک کر دیکھوں کہ جو لوگ عشاء کی جماعت میں شامل نہیں ہوئے, جو لوگ عشاء کی نماز میں جماعت کے اندر شامل نہیں ہوئے ہیں, فَأُحَرِّقُ عَلَيْهِمْ بُيُوتَهُمْ, میرا جی چاہتا ہے کہ میں ان کے گھروں کو آگ لگا دوں, میرا جی چاہتا ہے کہ میں ان کے گھروں کو آگ لگا دوں. یہ کائنات کے امام جناب محمد الرسول اللہ کا فرمان ہے. میرے پیارے ساتھیو, اگر اللہ کے نبی زندہ ہوتے تو کیا ہماری بستی اس لائق تھی کہ وہ باقی رہتی؟ ہماری بستیاں مستحق ہو چکی ہیں کہ ان کو آگ لگا دی جائے, ہماری بستیاں مستحق ہو چکی ہیں کہ ان کو تباہ و برباد کر دیا جائے. آؤ قرآن کی طرف. اللہ رب العالمین نے عین جنگ کی حالت میں بھی نماز کو معاف نہیں کیا ہے, میدان جنگ میں بھی اللہ نے نماز کو معاف نہیں کیا ہے. اللہ نے فرمایا وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ, کیا اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ میدان جنگ میں موجود ہیں, آپ جنگ کے میدان میں موجود ہیں, آپ دشمن کا مقابلہ کر رہے ہیں, آپ کفار کا مقابلہ کر رہے ہیں اور نماز کا وقت ہو چکا ہے, اے اللہ کے نبی آپ پہلے نماز قائم کریں. اے اللہ رب العالمین, دشمن ہمارے سامنے موجود ہے, کافر ہمارے سامنے موجود ہیں, مشرکین ہمارے سامنے موجود ہیں, تلواریں چل رہی ہیں, تیر برس رہے ہیں, اگر ہم نماز قائم کرنے لگ جائیں, اگر ہم نماز میں مصروف ہو جائیں تو دشمن تو ہمارا خاتمہ کر دے گا. اے اللہ رب العالمین, دشمن تو اسلام کا نام و نشان مٹا کے رکھ دے گا. اے اللہ رب العالمین, دشمن تو ہمارا خاتمہ کر دیں گے. تو خالق کائنات نے تدبیر بھی بیان فرما دی کہ اے محمد الرسول اللہ, آپ مسلمانوں کو دو جماعتوں میں تقسیم کر لیں, آپ مسلمانوں کو دو گروہ میں تقسیم کر لیں, ایک جماعت جا کر دشمن کا مقابلہ کرے, ایک جماعت جا کر کے دشمنوں سے لڑائی کرے, کفار کا مقابلہ کرے, اور دوسرا گروہ آپ کے پیچھے نماز قائم کرے. جب یہ گروہ آپ کے پیچھے نماز قائم کر چکے تو یہ جائے دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے, اور وہ گروہ آ کر کے آپ کے پیچھے نماز قائم کرے. اللہ رب العالمین نے میدان جنگ میں بھی نماز کو معاف نہیں کیا ہے, حالانکہ جنگ کے میدان میں حالات ایسے ہوتے ہیں کب تیر لگ جائے کچھ معلوم نہیں ہے, کب تلوار لگ جائے کچھ معلوم نہیں, کب جان چلی جائے کچھ معلوم نہیں, لیکن نماز کی اہمیت کا اندازہ تو لگاؤ کہ اللہ کے نبی نے میدان جنگ میں بھی نماز کو معاف نہیں کیا. آج ہم دکانوں پہ بیٹھے ہوئے, آج ہم کاروبار میں مصروف نماز کو ترک کر رہے ہیں, آج ہم اپنے کاروبار کی وجہ سے نماز کو چھوڑ رہے ہیں, آج ہم چلتے پھرتے نمازوں کو ترک کر رہے ہیں, حالانکہ اللہ رب العالمین نے میدان جنگ میں بھی نماز کو معاف نہیں کیا. نماز ایسے حالات میں بھی معاف نہیں ہے. اور ایک بار موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لوگ, بنی اسرائیل کے لوگ حضرت موسیٰ کے پاس آئے اور شکایت کی کہ اے موسیٰ, فرعون ہم پر بہت زیادہ ظلم ڈھاتا ہے, اے موسیٰ فرعون ہم پر بہت زیادہ ظلم کرتا ہے, اے موسیٰ فرعون ہمیں نمازیں پڑھنے نہیں دیتا ہے, ہمیں ذکر و اذکار کرنے نہیں دیتا ہے, ہمیں دعائیں کرنے نہیں دیتا ہے, ہمیں اللہ کو یاد کرنے نہیں دیتا ہے, موسیٰ ہم کیا کریں, ہم کیا کریں؟ حضرت موسیٰ نے اللہ رب العالمین سے کہا, اے اللہ رب العالمین, یہ میری قوم کے لوگ آئے شکایت لے کر کے کہ فرعون ان پر اتنا زیادہ ظلم کرتا ہے کہ ان کو نمازوں سے روکتا ہے, ان کو دعاؤں سے روکتا ہے, ذکر و اذکار سے روکتا ہے. تو اللہ رب العالمین نے کیا کہا؟ اللہ رب العالمین نے یہ نہیں کہا کہ جاؤ ان سے کہہ دو نماز معاف ہے. اللہ نے فرمایا, اے موسیٰ, فرعون ان پر ظلم کرتا ہے کرتا رہے, فرعون ان کو نمازوں سے روکتا ہے روکتا رہے, فرعون ان کو ذکر و اذکار سے روکتا ہے روکتا رہے. اے موسیٰ اپنی قوم سے کہہ دو, وجعلوا بیوتکم قبلۃ واقیموا الصلاۃ, اے موسیٰ اپنی قوم کے لوگوں سے کہہ دو کہ اگر فرعون ان پر اتنا زیادہ ظلم کرتا ہے کہ ان کو نماز پڑھنے نہیں دیتا ہے, تو اپنی قوم کے لوگوں سے کہہ دو کہ اپنے گھروں کو قبلہ بنا لیں, اپنے گھروں میں جا کر کے نماز قائم کریں. تو نماز ایسے حالات میں بھی اللہ رب العالمین نے معاف نہیں فرمائی. آج انسان اچھا خاصا ہے پھر بھی نماز چھوڑتا ہے. نماز میں وہ گنجائش نہیں ہے جو دوسری عبادات میں ہے. انسان بیمار ہے, روزہ چھوڑنے کی چھوٹ ہے, روزہ چھوڑ سکتا ہے, بعد میں قضا کر لے. انسان حالت سفر میں, سفر کی حالت میں روزہ چھوڑ سکتا ہے,
लेकिन नमाज किसी हाल में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने माफ नहीं की है। अगर इंसान के अंदर इतनी ताकत नहीं है कि वो खड़े होकर नमाज कायम करे तो बैठ कर पढ़ ले, अगर इतनी ताकत नहीं है तो लेट कर पढ़ ले, अगर इतनी भी ताकत नहीं है तो इशारों से नमाज पढ़ ले, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नमाज को किसी भी सूरत में माफ नहीं फरमाया। किसी भी सूरत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नमाज को माफ नहीं किया। जरूरत इस बात की है कि हम अपने दिलों को टटोलें, अपने आप से ये आहद करें, ये वादा करें कि जो वक्त बीत गया लेकिन आज से नमाज की पाबंदी करेंगे। अपने आप से ये आहद करें कि आज से नमाज की पाबंदी करेंगे, क्योंकि कल कयामत के दिन हदीस में आता है सबसे पहला सवाल नमाज के बारे में किया जाएगा। और क्या आता है हदीस के अंदर, अल्लाह के नबी फरमाते हैं अव्वल मा युहासब बिहिल अब्दु यौमल कियामति अस्सला, कि कल कयामत के दिन सबसे पहले जिस अमल के मुतालिक सवाल किया जाएगा वो नमाज है। सबसे पहले नमाज के बारे में इंसान से हिसाब लिया जाएगा। आगे अल्लाह के नबी फरमाते हैं फइन सलुहत सलुहा साइरु अमलिही, अगर इंसान की नमाज दुरुस्त होगी तो तमाम आमाल दुरुस्त कर दिए जाएंगे। वइन फसदत फसदत फसद साइरु अमलिही, लेकिन अगर उसकी नमाज खराब निकली, अगर उसकी नमाज बेकार निकली तो तमाम आमाल बर्बाद कर दिए जाएंगे, तमाम आमाल कारत कर दिए जाएंगे। सबसे पहले नमाज के बारे में सवाल किया जाएगा। अगर नमाज दुरुस्त है तो बाकी आमाल के मुतालिक सवालात किए जाएंगे कि जकात अदा की या नहीं की, रोजे रखे या नहीं रखे, हज किया या नहीं किया, सदका दिया या नहीं दिया। लेकिन अगर नमाज दुरुस्त नहीं है, जब बुनियाद ही कमजोर है तो इमारत भी कमजोर होगी। अगर नमाज में खराबी है तो उसके तमाम आमाल बर्बाद कर दिए जाएंगे, कारत कर दिए जाएंगे, और उसके तमाम आमाल किसी भी काम के नहीं रहेंगे। यह है नमाज की अहमियत कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी भी सूरत में नमाज को माफ नहीं किया। और एक हदीस में अल्लाह के नबी फरमाते हैं मुरु औलादकुम बिस्सलाति वहुम अबनाउ सब्अ सिनीन वहुम अबवज़रिबूहुम अलैहा वहुम अबनाउ अशरि सिनीन। अबू दाऊद की रिवायत है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जब तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाएं तो उनको नमाज का हुक्म दो, जब तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाएं तो उनको नमाज का हुक्म दो, वज़रिबूहुम अलैहा वहुम अबनाउ अशरि सिनीन, और जब वो 10 साल के हो जाएं और नमाज ना पढ़े तो उनको मार मार कर मस्जिद में ले जाओ। हमारे नबी ये चाहते हैं कि मेरे बच्चे 10 साल की उम्र में नमाज कायम करने वाले बन जाएं, 10 साल की उम्र में नमाजी बन जाएं। लेकिन आज का मुसलमान क्या करता है, जब उसका बच्चा जब उसका बेटा 10 साल का होता है, 11 साल का होता है, तो नमाज की तलकीन करने के बजाय, मस्जिद में लाने के बजाय उसका जन्मदिन मनाते हैं। ये कितना बेगैरत और कितना बड़ा बेवकूफ है ये बाप जो अपनी औलाद के जहन मौत से करीब होने पर खुशियां मनाता है। अगर किसी बच्चे की उम्र 70 साल है और वो 11 साल का होता है, 12 साल का होता है, तो जैसे जैसे वो बढ़ता जाता है, जैसे जैसे वो बढ़ता जाता है अपनी मौत के करीब होता जाता है। और ये बाप कितना बड़ा बेगैरत है, कितना बड़ा बेवकूफ है जो अपनी औलाद के मौत के करीब होने पर खुशियां मनाता है। ये है हमारे माशरे की हालत। एक हदीस में आता है अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जो शख्स खुद नमाज पढ़ता है लेकिन अपनी औलाद को नमाज पढ़ने का हुक्म नहीं देता, जो नाबालिग औलाद है उसको नमाज का हुक्म नहीं देता, एक शौहर है अपनी बीवी को नमाज पढ़ने की तलकीन नहीं करता, तो कल कयामत के दिन ऐसे बाप और ऐसे शौहर मुजरिमों की सफ में उठाए जाएंगे कि जो खुद तो नमाज पढ़ते थे लेकिन अपनी औलाद को और अपनी बीवियों को वो नमाज की तलकीन नहीं किया करते थे। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि एक आदमी आएगा कल कयामत के दिन, उसका हिसाब हो चुका होगा,
अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाएगा कि इसके आमाल भारी हैं, इसको जन्नत में दाखिल कर दो। फरिश्ते इसको ले जा रहे होंगे, इतने में एक औरत चीखती हुई आएगी, एक औरत चीखती हुई आएगी और कहेगी, अल्लाह रब्बुल आलमीन इन हाजी साहब को जरा रोको, इन हाजी साहब को रोका जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से उसको रोका जाएगा। वो औरत कहेगी, अय अल्लाह रब्बुल आलमीन ये बदबख्त मेरा शौहर है, अय अल्लाह रब्बुल आलमीन ये दुनिया के अंदर खुद तो नमाज पढ़ा करता था, ये दुनिया के अंदर खुद तो नमाज की पाबंदी किया करता था, खाने में अगर नमक कम होता था तो ये लाठी उठा लिया करता था, रोटी पकने में अगर देर हो जाती तो ये घर को आसमान पर उठा लिया करता था, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन इसने मुझे कभी नमाज की तलकीन नहीं की, आए अल्लाह रब्बुल आलमीन इसने मुझे कभी नमाज पढ़ने का हुक्म नहीं दिया, अगर ये चाहता तो मैं कभी नमाज को ना छोड़ती, अगर ये चाहता मैं कभी नमाज की तारीख ना होती, आए अल्लाह रब्बुल आलमीन आज ये जन्नत में जा रहा है और मैं जहन्नम में कैसे जा रही हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन हुक्म देगा कि इस इंसान को जहन्नम के अंदर दाखिल कर दिया जाए। इसी तरीके से एक बहन आएगी, इसी मुतालबे पर उसके भाई को भी जहन्नम में दाखिल कर दिया जाएगा। एक बेटी आएगी, उसके मुतालबे पर उसके बाप को जहन्नम में दाखिल कर दिया जाएगा। इसी तरीके से एक माँ आएगी, वो भी अल्लाह रब्बुल आलमीन से कहेगी, आए अल्लाह रब्बुल आलमीन ये मेरा जवान बेटा था, दुनिया के अंदर खुद तो बड़ा नमाजी था, खुद तो नमाज की पाबंदी किया करता था, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन इसने मुझे कभी नमाज का हुक्म नहीं दिया, इसने मुझे कभी नमाज की तलकीन नहीं की, इसने मुझे कभी दीन का दर्स नहीं दिया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हुक्म देगा कि इसको भी ले जा करके जहन्नम में दाखिल कर दो। मेरे प्यारे साथियों, एक नमाजी आदमी, एक नमाज पढ़ने वाला, दुनिया के अंदर नमाज की पाबंदी करने वाला, दुनिया के अंदर नमाज कायम करने वाला, अपने चार बेनमाजी रिश्तेदारों की वजह से जहन्नम में दाखिल कर दिया गया, तो जो इंसान खुद नमाज नहीं पढ़ता है वो कैसे जन्नत में दाखिल हो सकता है, वो इंसान कैसे जन्नत में दाखिल होगा जो खुद नमाज नहीं पढ़ता है। और आप कुरान करीम का मुताला करें अगर वक्त मिले, और अंबियाए किराम की जब हालात आप पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा कि जितने अंबियाए किराम का जिक्र किया गया है वो तमाम अंबियाए किराम नमाज कायम करने वाले थे, वो तमाम अंबियाए किराम नमाज पढ़ने वाले थे। हजरत मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम ने कहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन मैं तेरा जिक्र करना चाहता हूँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन मैं तुझे याद करना चाहता हूँ, आए अल्लाह मैं तेरा करीबी बनना चाहता हूँ, मैं तेरा मुकर्रब बंदा बनना चाहता हूँ, आए अल्लाह रब्बुल आलमीन मैं तेरा करीबी बनने के लिए, तेरा करीबी बंदा बनने के लिए, तेरा जिक्र करने के लिए, तुझे याद करने के लिए मैं क्या करूँ। अल्लाह ने फरमाया, वअक़िमिस्सलाता लिज़िक्री, आए मूसा अगर तू मुझे याद करना चाहता है, अगर तू मेरा जिक्र करना चाहता है तो मेरा जिक्र करने के लिए, मेरा करीबी बनने के लिए, मुझे याद करने के लिए तू नमाज कायम कर। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में देख लीजिए, हुक्म दिया गया कि इब्राहिम अपने बेटे इस्माइल और अपनी बीवी हाजरा को लेकर के जाओ और मक्का की बेआबो गया जमीन में छोड़ करके आ जाओ। छोड़कर जाने लगे, आगे बढ़े, पीछे मुड़कर देखा, फिर आगे बढ़े। जब एक टीले पर पहुंचे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से ये दुआ की, रब्बना लियुकीमुस्सला, ऐ अल्लाह रब्बुल आलमीन मैं अपने बेटे को यहाँ छोड़कर जा रहा हूँ, ऐ अल्लाह रब्बुल आलमीन मैं अपनी बीवी को यहाँ छोड़कर जा रहा हूँ, मैं तुझसे दुआ करता हूँ कि तू उनको नमाज कायम करने वाला बना दे, तो इनको नमाज की पाबंदी करने वाला बना दे। तो अंबिया इकराम खुद भी नमाज कायम करने वाले थे और अपनी औलादों के लिए दुआएं करने वाले भी थे, अपनी औलाद के लिए भी नमाज की दुआएं किया करते थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ को कुरान मजीद के अंदर रिकॉर्ड किया है, रब्बि जअलनी मुकीमा सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, आए अल्लाह रब्बुल आलमीन, आए मेरे परवरदिगार तू मुझे नमाज कायम करने वाला बना दे और मेरी औलाद को भी नमाज कायम करने वाला बना। अपनी औलाद के लिए भी दुआएं किया करते थे। आज कहां है वो वालिदैन जो अपनी औलाद के लिए नमाज की दुआएं करते हो? आज कहां है वो वालिदैन जो अपनी औलाद के लिए नमाज की दुआएं करते हो?
आज हमारे दरमियान ऐसे लोग तो मौजूद हैं, आज हमारे माशरे में ऐसे लोग तो मौजूद हैं जो अपनी औलाद के लिए कामयाबी की दुआएं करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरे बेटे को कामयाब करे, मेरे बेटे को बड़ा बिजनेसमैन बना दे, मेरे बेटे को एक बड़ा डॉक्टर बना दे, बड़ा इंजीनियर बना दे। ये सारी दुआएं हमारे माँ बाप तो मांगते हैं, लेकिन कहाँ है वो माँ बाप जो अपनी औलाद के लिए नमाज की दुआएं करने वाले हों, जो अपनी औलाद के लिए नमाज की दुआ मांगने वाले हों। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद के लिए नमाज की दुआ की और उसका क्या नतीजा निकला, एक बेटा उनका था इस्माइल। इस्माइल अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान ने फरमाया وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِنْدَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا کہ اسماعیل تو میرا وہ بندہ تھا جو اپنے اہل و عیال کو نماز کا حکم دیا کرتا تھا، جو اپنے اہل و عیال کو نماز کا حکم دیا کرتا تھا، اور ابراہیم اسماعیل تو میرا وہ بندہ تھا جو اپنے رب کی مرضی کے مطابق زندگی گزارتا تھا۔ تو اسماعیل علیہ السلام بھی نمازی تھے، اسماعیل علیہ السلام بھی نمازی تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب حضرت مریم نے بغیر باپ کے حضرت عیسیٰ کو جنا تو لوگوں نے الزامات لگانا شروع کر دیے، لوگوں نے پریشان کرنا شروع کر دیا، تہمتیں لگانے لگے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے میری بندی مریم تجھے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اگر لوگ تیرے پاس آئیں تجھ پر الزام لگائیں، تجھ پر تہمت لگائیں، تجھے پریشان کریں۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو کہ اس وقت چھوٹے تھے، گود میں تھے، اللہ نے کہا اس بچے کی طرف اشارہ کر دینا، یہ بچہ خود بول پڑے گا، یہ بچہ خود بول پڑے گا۔ اور لوگوں نے ایسا ہی کیا، حضرت مریم کو پریشان کرنے لگے، ان پر الزامات لگانے لگے، اے مریم یہ بچہ تیرے پاس کہاں سے آیا، تیرا تو کوئی شوہر بھی نہیں ہے، اے مریم تیری تو ابھی شادی بھی نہیں ہوئی، یہ بچہ تیرے پاس کہاں سے آیا۔ حضرت مریم نے اپنے بچے کی طرف یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کر دیا جو کہ ابھی گود میں تھے۔ جیسے ہی اشارہ کیا قرآن کہتا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام بول پڑے انی عبداللہ، او لوگوں میری ماں پر الزامات نہ لگاؤ، او لوگوں میری ماں کو پریشان نہ کرو، میری ماں پر تہمتیں نہ لگاؤ، انی عبداللہ میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب اللہ رب العالمین نے مجھے کتاب عطا کی ہے، وجعلنی نبیا اور مجھے نبی بنایا ہے۔ تو عیسیٰ علیہ السلام جو گفتگو کر رہے تھے، جو باتیں کر رہے تھے، ان میں ایک بات یہ بھی تھی وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ، او لوگو میرے رب نے مجھے نماز قائم کرنے کی وصیت کی ہے، زکات ادا کرنے کی وصیت کی ہے۔ حضرت عیسیٰ بھی نمازی تھے۔ حضرت زکریہ جب حضرت مریم کے کمرے میں آئے اور کہا ہے مریم انّا لکی ھذا، یہ جو پھل تیرے کمرے میں ہے یہ کہاں سے آئے، ان موسموں کو تو ابھی ان پھلوں کا موسم بھی نہیں ہے، یہ بے موسم پھل تیرے پاس کہاں سے آئے۔ حضرت مریم نے کہا قالت ھو من عند اللہ، یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے ہے۔ تو حضرت زکریہ جو کہ بوڑھے ہو چکے تھے، انہوں نے دعا کی کہ جو رب العالمین بے موسم پھل حضرت مریم کو کھلا سکتا ہے، وہ بڑھاپے میں مجھے اولاد کیوں نہیں دے سکتا ہے۔ انہوں نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ مجھے نیک صالح اولاد عطا فرما۔ فنادته الملائکۃ وهو قائم یصلی فی المحراب، جب فرشتہ ان کو خوشخبری دینے کے لیے آئے، جب ان کو یحییٰ علیہ السلام کی خوشخبری دینے کے لیے آئے، قرآن کہتا ہے وهو قائم یصلی فی المحراب، تو حضرت زکریہ محراب میں نماز قائم کر رہے تھے، یہ بھی نمازی تھے۔ تمام انبیاء کرام نمازی تھے۔ آج ہماری حالت کیا ہے کہ ہم نمازوں کو چھوڑتے ہیں اور کمانے میں لگے ہیں، دنیا حاصل کرنے میں لگے ہیں۔ اس اولاد کے لیے جو اولاد تمہارے ساتھ آنے والی نہیں ہے، جو اولاد جب تم اس دنیا سے چلے جاؤ گے تمہارا رشتہ اس سے ٹوٹ جائے گا، اگر تم نے اپنی اولاد کو نمازی نہیں بنایا، اگر تم نے اپنی اولاد کی تربیت نہیں کی، تو اس اولاد کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس اولاد کے لیے انسان اتنا کماتا ہے، جب مر کے جاتا ہے تو وہ اولاد 24 گھنٹے رکھنے کے لیے بھی اس باپ کو اپنے گھر میں تیار نہیں ہوتی ہے، اور جا کر کے گھڑے میں جا کر قبرستان میں جا کر اس کو ایک قبر میں دفن کر دیتی ہے۔ کبھی ایسا ہوا ہے کہ کسی بیٹے نے کہا ہو کہ میرے باپ کے ساتھ مجھے بھی دفن کر دیا جائے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ انسان جب مر جاتا ہے تو اس کے اعمال رک جاتے ہیں، اس کے اعمال رک جاتے ہیں سوائے 3 چیزوں کے۔ اس میں سے ایک چیز کیا ہے؟
وَلَدٌ صَالِحٌ يَدْعُو لَهُ, ایک نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے, جو اس کے لیے مغفرت کی دعا کرے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے بچوں کی دینی تربیت کریں, اپنے آپ کو نماز کا پابند بنائیں, اور اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ الٰہی العالمین تو ہمیں نماز کی پابندی کرنے والا بنا, الٰہی العالمین تو ہمیں نماز قائم کرنے والا بنا, الٰہی العالمین تو ہمارے اہل و عیال کو, ہمارے گھر والوں کو نمازی بنا. الٰہی العالمین جب تک ہم زندہ رہیں توحید پر زندہ رہیں, اور جب ہمارا خاتمہ ہو توحید و رسالت پر ہو. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.